बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाला कराची, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, इस वक्त एक बार फिर वहाँ पर मौत का खेल जारी है। ऐसा लग रहा है कि कराची में हालात पुरअमन होते ही नहीं चले जा रहे, बल्कि दिन ब दिन ये सूरत हाल बिगड़ती चली जा रही है। आज भी दिन के दौरान यानी अब से कुछ देर कबल कराची के इलाके औरंगी टाउन में एक बस पर फायरिंग हुई है, जिससे 6 अफराद जाँ बाक हो गए हैं और यूं सिर्फ आज कराची में जाँ बाक होने वालों की तादाद 27 हो गई है। कस्बा कॉलोनी में भी फायरिंग का सिलसिला जारी है। इसके साथ साथ कराची के मुख्तलिफ इलाकों में फायरिंग का सिलसिला जारी है। एक तरफ सियासी कशमकश है, सियासी हलचल है, मुख्तलिफ अलायंसेज, मुख्तलिफ इत्तेहाद बनने के हवाले से बात हो रही है, जिसके लिए सियासी जमातें, अपोजिशन की जो सियासी जमातें हैं वो जोड़ तोड़ में मसरूफ़ हैं। लेकिन दूसरी तरफ कराची जल रहा है और यहाँ पर लोग अपने प्यारों की लाशें उठाने में मसरूफ़ हैं। अब से कुछ देर कबल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की राब्ता कमेटी ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया है कि कुछ दिनों से अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब की जा रही है और MQM की राब्ता कमेटी ये कहती है कि हमें हुकूमत से अलहदगी की सज़ा दी जा रही है। पुलिस और रेंजर्स मुतासरा इलाकों में कार्रवाइयों की बजाय महज अलामती तौर पर खड़े हैं, वो खामोश तमाशाई बने हुए हैं। मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस की मौजूदगी में हमले कराए जा रहे हैं और राब्ता कमेटी का यह कहना था कि MQM के अरकान सिंध असम्बली कल कराची प्रेस क्लब से CM हाउस तक पुरअमन एहतजाज करेंगे और अगर हुकूमत ने मुसल्लह हमले बंद न कराए तो हड़ताल की कॉल देने पर मजबूर होंगे और इसके साथ साथ सेनेट, सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली में भी शदीद एहतजाज किया जाएगा। कराची के हालात को कौन संवारेगा, यह है वो अहम तरीन सवाल। और हमारी सियासी जमातें आपस में इत्तेहाद तो कर रही हैं, लेकिन कराची के अंदर अमन कौन कायम करेगा, ये एक अहम तरीन सवाल है। लेकिन गुज़श्ता 3 से 4 दिन से जो कराची में टारगेट किलिंग का सिलसिला जारी है, इस हवाले से आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं और उसके बाद इस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं। पाकिस्तान में अमन व अमान के हवाले से कराची आखिरी सरहद की हैसियत इख्तियार कर गया है। शहर कायद कराची में बिगड़ती हुई अमन व अमान की सूरत हाल मजीद अबतर होती चली जा रही है और ऐसा लगता है कि लड़ाई को मजीद पेचीदा बनाने और इसका दायरा फैलाने में लैंड माफिया, भत्ता माफिया और जराइम पेशा ग्रोहों का किरदार बहुत बढ़ गया है। साल 2010 में भी कराची मजहबी हमआहंगी और सियासी इस्तेहकाम के हवाले से बहुत गैर तसल्ली बख्श रहा और 1250 से जायद मासूम शहरियों को टारगेट किलिंग और तशद्दुद की कार्रवाइयों में हलाक कर दिया गया। कराची में टारगेट किलिंग और कत्ल गारत गिरी का ये रुझान 1995 से अब तक सबसे ज्यादा है। कराची इस वक्त एक आतिश फिशां के दहाने पर पहुंच गया है और साल 2011 में भी बदमनी, कत्ल गारत और टारगेट किलिंग का सिलसिला जारी है। कराची में जनवरी से जून 2011 तक कत्ल होने वाले अफराद की तादाद 1138 से जायद रही, जिसमें टारगेट किलिंग, सियासी और लिसानी बुनियादों पर मारे जाने वाले मासूम शहरी भी शामिल हैं। ये जो वाक़यात हैं ये आज से नहीं, ये काफ़ी अरसे से हैं और ख़ासतौर पर पिछले 3 दिन में जो वाक़यात हुए हैं उसमें डिस्ट्रिक्ट वेस्ट है कराची का, जिसमें ये ज़्यादा टेंशन पाया जा रहा है और काफ़ी अमवात हुई हैं और इन 3 दिनों में कुल 102 अफराद को इन वाक़यात में मुलविस उनको गिरफ्तार किया जा चुका है। मुल्क के सबसे बड़े माशी मरकज कराची में आज आग और खून की होली खेली जा रही है और हालात इस कदर मखदूश हो चुके हैं कि लोग कराची में अपने प्यारों की लाशें उठाने पर मजबूर हैं, जबकि पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे हालात को काबू करने में नाकाम नजर आ रहे हैं। मैं समझता हूँ कि तीनों पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, MQM हो या ALP हो, उनकी कोशिश यही होती है कि शहर में अमन हो, इसलिए कि उनके पॉलिटिकल स्टेक्स हैं शहर के अंदर। वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकते कि शहर में जो है वो बदमनी हो जाए और शहर जो है वो लाकानूनीयत का दौर हो जाए और लोग उनके पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव को कोसे कि उनके होते हुए ये सारे मामलात हो रहे हैं। तो जब पॉलिटिकल पार्टीज की अंदर से ये विल है तो पॉलिटिकल पार्टीज को भी आपस में यूनाइट होकर मिलकर जो है वो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को पाबंद करना पड़ेगा कि जी आप इन चीज़ों को ठीक करें और शहर के अमन को बहाल करें।
कराची में तमाम स्टेक होल्डर्स, सूबाई इंतजामिया, पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के दरमियान कई बार लाए अमल भी तैयार किया गया ताकि बिला तफरीक और इम्तियाज शरपसंदों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, लेकिन दरअसल ऐसा नहीं हो रहा। कौन होगा जो पहल करेगा? और हमने देखा कि गुज़िश्ता दिनों भी तमाम जो स्टेक होल्डर्स थे, सियासी जमातें थीं, वो आपस में मिली बैठीं और उसके बाद इस अज़्म का इजहार किया गया कि कराची में अमन व अमान कायम किया जाएगा। और उसके बाद हालात कुछ बेहतर हुए, लेकिन गुज़िश्ता 3 से 4 रोज़ में हालात बद से बदतरीन होते चले जा रहे हैं। इसका हल क्या है, इसी पर बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा, इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फरीद पराचा, और हमारे साथ लाहौर से मौजूद रहेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात जनाब उमर सरफराज चीमा। चीमा साहब आपको और पराचा साहब आप दोनों को खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। पराचा साहब, आप फरमाइएगा कि तमाम जमातें आपस में तो मिल बैठती हैं और कहा जाता है कि अमन व अमान कायम किया जाएगा, लेकिन कुछ रोज़ सिलसिला रुकता है और उसके बाद फिर आग और खून की होली खेली जाती है कराची के अंदर। मसला क्या है? क्या हम कमिटेड नहीं हैं, या हम उसको जो हम एक अज़्म का इजहार करते हैं उसको अमली जामा नहीं पहना सकते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची में सिरे से कानून और कानून की हुक्मरानी मौजूद नहीं है। एक दिन के लिए भी उसे चलने नहीं दिया गया। अदालतों तक को फेल किया गया, अदालतों में हमले किए गए, चीफ जस्टिस को आने से रोक दिया गया। और ये कराची का एक मजमूई तौर पर एक गुज़श्ता एक तवील अरसे से यानी तकरीबन 25,000 बेगुनाह लोग मारे गए हैं और किसी एक आदमी का भी कातिल अभी तक कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचा। ये दुनिया में वाहिद खित्ता है, शायद दुनिया के बड़े बड़े बदअमन इलाकों के अंदर भी ये सूरत हाल नहीं है कि ना कोई गिरफ्तार हो, अगर कोई गिरफ्तार हो तो कुछ दिनों बाद रिहा हो जाए और फिर उसके बाद लोग जो हैं वो इसके ऊपर शुक्र करें कि आज जो है वो ज्यादा लाशें नहीं गिरी, आज कम लाशें गिरी हैं। और मरने वाले जो है वो कोई माफिया के लोग नहीं हैं, मारने वाले माफिया के लोग हैं, मरने वाला तो गरीब आदमी है। बस के अंदर दाखिल होकर देख कर के खास तरह के लोग, खास जबान बोलने वाले कौन है, उनको बस से उतार के उनको जो है वो वहां मौके पे मार दिया जाता है। ये सूरत हाल यानी एक ऐसी है कि जिसको कौन सा मुआशरा बर्दाश्त करता है और कौन सा कल्चर इसकी इजाजत देता है और कौन सा आईन और कानून इसकी इजाजत देता है और कौन सी सियासी मसलहतें इन सारी चीजों के ऊपर फिर समझौते करने की एक जो है वो पैदा कर देती हैं। जी चीमा साहब, सियासी मसलहतें आड़े आती हैं अमन व अमान कायम करने के हवाले से। आपकी जमात इस सूरत हाल से कितनी तशवीश का शिकार है? शुक्रिया जावेद साहब। मैं समझता हूँ कि जो आपने प्रोग्राम के शुरू में बड़ी एक आपने बिल्कुल सही बात की कि कराची जैसे शहर की एक बड़ी एक अहमियत है पाकिस्तान की मईशत के हवाले से और रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, और इस शहर को के अंदर इस किस्म के हालात पैदा करना यकीनन पूरे मुल्क के लिए तशवीश का बायस है। और इसके अंदर पिछले 3-3.5 साल से हमने देखा कि जो जमातें हुकूमत में मौजूद थीं उन्हीं जमातों की जानिब से डिफरेंट रिपोर्ट्स आई कि उनकी सरपरस्ती में मुख्तलिफ लैंड माफिया, भत्ता माफिया और इसी तरह के जो दूसरे ग्रोह हैं उनकी सरपरस्ती की जा रही है। और जब दूसरी जानब हम देखते हैं, कहने को तो ये बात की जाती है कि जिस तमाम सियासी जमातें बैठ के एक लाएअमल बनाएं और इंतज़ामिया से कहें कि वो इसके ऊपर जो है अमल दरामद कराएं, लेकिन आप हक़ाइक़ तो देखें कि इंतज़ामिया के अंदर या पुलिस की अगर आप बात करते हैं तो पुलिस के अंदर भी जब तक ये जमातें, जब तक अब सरपरस्ती जो है इन्वॉल्वमेंट अपनी कम नहीं करती, जब तक पुलिस को डीपोलिटिसाइज नहीं किया जाता, तब तक ये हालात जो है मामूल पे नहीं आ सकते। क्योंकि आप ये देखें, यही वो जमातें हैं जिनके मुख्तलिफ जो ग्रुप्स जो हैं वो सारी इन वाक़यात के पीछे ज़िम्मेदार हैं। और जब ये उन लोगों को पकड़ा जाता है, अभी कुछ माह पहले भी बात आई हुकूमत सिंध की जानिब से, लेकिन जब उन्हीं असल मुजरिम जब पकड़े जाते हैं, उनके बजाय उनके ट्रायल इंक्वायरी करने के उनको मुफाहमत या किसी ना किसी सियासी डील के जब मसलतों के तहत जब छोड़ दिया जाता है, तो हालात किस तरह से जो है हम तवक्को कर सकते हैं कि ठीक बेहतरी की तरफ जानिब जा सकते हैं। इसलिए ज़रूरी है जावेद साहब के जो जमातें इस वक्त ख़ास तौर पे जो हुकूमत में बैठी जमातें वो जो अपनी जिम्मेदारी का एहसास करें और कम से कम पुलिस को जो है डीपोलिटिसाइज करें। कराची देखें, इतना बड़ी आबादी का शहर है और वहाँ पे अगर आप अगर स्टेटिस्टिक्स देखें तो 2000 लोगों के ऊपर एक पुलिस वाला जो है वो उस पर ठीक है चीमा साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहिए। गुफ्तगू को हम आगे भी बढ़ाएंगे और जो सियासी इत्तेहाद बन रहे हैं उस हवाले से भी आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। पराचा साहब, आप भी हमारे साथ मौजूद रहिए एक ब्रेक के बाद।
پروگرام نیوز واچ میں ناظرین آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ کراچی کی صورتحال، امن و امان اور سیاسی جو اتحاد بن رہے ہیں اس حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔ فرید پراچا ہمارے ساتھ اسلام آباد سے موجود ہیں اور لاہور سے ہمیں جوائن کیا ہے عمر سرفراز چیمہ نے، اور اس گفتگو میں ہمیں اب سے کچھ دیر بعد جوائن کریں گے مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل اور سینئر رہنما جناب اقبال ظفر جھگڑا بھی۔ لیکن پراچا صاحب آپ فرمائیے گا، آج آئی جی سندھ کہتے ہیں واجد درانی صاحب کہ کراچی کے حالات بٹن دبا کر حل نہیں کیے جا سکتے۔ یہ بٹن دبا کے تو نہیں حل کیے جا سکتے، لیکن اس کے لیے کوئی ایک پولیٹیکل ول بھی ہوتی ہے، کوئی حکمت عملی بھی ہوتی ہے، کیسے حل کیے جائیں گے پھر یہ مسائل؟ اچھا، عجیب مذاق خیز بیان ہے جاوید صاحب کہ یعنی ایک آئی جی سندھ جو ہے وہ اس بے بسی کا اظہار کر رہا ہے اور کہتا ہے جی بٹن دبا کے نہیں کیا۔ یہ وہاں بات کی جاتی ہے جہاں کوئی اچانک ایک واقعہ ہو، جہاں پچھلے کئی سالوں سے یہ بات ہو رہی ہو، وہاں پر یہ جملے استعمال کرنا کراچی کے شہریوں کے ساتھ ایک بدترین مذاق ہے اور ان کے زخموں کے اوپر نمک پاشی ہے۔ گزشتہ دنوں جب کراچی کے اندر جماعت اسلامی نے دھرنا دیا کراچی کے ہی موضوع پہ اور ڈرون حملے اور دیگر موضوعات تھے تو لاکھوں افراد شامل ہوئے ہیں۔ ابھی گجرانوالہ کے اندر 15 جولائی کو ایک دھرنا ہو رہا ہے اور 1 لاکھ سے زیادہ افراد شامل ہوں گے۔ لوگ تنگ آئے بیٹھے ہیں۔ یہ اس طرح کے مذاق دینے والے بیانات وغیرہ سے حکمران جو ہے وہ اجتناب کریں۔ لوگوں کے لیے یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہر روز انہیں لاشیں اٹھانی پڑتی ہیں، وہ ڈرون حملوں سے بھی لاشیں اٹھانی پڑتی ہیں، وہ ٹارگٹ کلنگ سے بھی، وہ دہشت گردوں کے مارنے سے بھی۔ تو گویا کہ ایک انسانی جان کی جتنی بے قدری اور بے وقتی ہمارے ہاں ہے اور حکمرانوں کو پرواہ نہیں ہے، سرے سے ان کا ٹاپک کے اندر ہی نہیں ہے، افسران کے پرواہ کے ان میں نہیں ہے، تو یہ ایک ایسی تلخ صورتحال ہے کہ جس کا مداوع اگر ہم نے نہ کیا تو خدا نخواستہ خانہ جنگی تک صورتحال پہنچ سکتی ہے۔ لوگ اس طرح سے بے بسی سے نہیں مریں گے، اس لیے حکمرانوں کو اس کا احساس کرنا چاہیے اور پولیس کو اور آئی جی کو اور ذمہ داران کو ایسے مذاق خیز بیانات دے کر لوگوں کے زخموں کے اوپر نمک پاشی نہیں کرنی چاہیے۔ چیمہ صاحب، یہ ظاہر ہے کہ ایک پولیٹیکل ول تو چاہیے حالات کو پرامن بنانے کے لیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ بلا تفریق کارروائی بھی کی جائے شرپسندوں کے خلاف۔ بالکل جاوید، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب تک ایک اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی ہے، ایک اکراس دا بورڈ ایک ایسا آپریشن نہیں ہوتا ہے جس کے اندر بلا امتیاز بلا تفریق کہ وہ کون کس جماعت سے کس کا تعلق ہے، اگر کوئی بھی اس میں ملوث ہو تو اس کو وہی جو قانون کے مطابق اس سے نپٹا جانا چاہیے۔ جب تک ایسا نہیں ہوتا، دیکھیں آپ بات ٹھیک ہے اگر فوراً بٹن دبانے والی جو بات انہوں نے کی کہ جی نہیں ہو سکتا، لیکن بات کہیں سے شروع تو کریں، کوئی روڈ میپ تو لے کے آئیں۔ خالی صرف 3.5 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوائے مذمتی بیانات کراچی جیسے شہر کے اندر ہزاروں لوگ ہیں، بے گناہ لوگ ہیں، وہ ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنے اور حکومتی جماعتیں جو ہے وہ صرف سب سے پہلے مذمتی بیان آتا ہے، اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم مل کے لائے عمل بنا رہے ہیں اور ہم نے انسٹرکشنز پاس کر دی ہیں۔ میں آپ سے وہی گزارش کر رہا تھا کہ ایک تو پولیس کے اندر جتنی سیاسی مداخلت ہے، دوسرا اس وقت جتنی نفری موجود ہے وہ بھی آدھی سے زیادہ جو ہے اس میں سے بھی جو آدھی سے زیادہ جو ہے وہ وی آئی پی پروٹوکول اور سیکیورٹیز پہ لگی ہوئی ہے۔ تو لوگوں کا جان و مال کا تحفظ جو کہ عوام کی جو جان و مال کا اور ان کے حقوق کا تحفظ جو حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے، وہ اگر حکمران یہ سمجھیں کہ ہم نے صرف جو ہے ایک مذمتی بیان جاری کر دیا اور اپنے فرض سے جو ہے ہم مبرہ ہو گئے، تو یہ اگر آپ اوورآل اگر دیکھیں پاکستان کے اندر ویسے اگر تو پورے پاکستان کے اندر جو ریٹ آف دا گورنمنٹ کا جو حال ہے وہ تو پوری قوم بہتر جانتی ہے، اور لیکن دیکھیں ول کے ساتھ ساتھ ضروری ہوتا ہے کمپیٹنس، اور کمپیٹنس تبھی آ سکتی ہے جب آپ بالکل بلا امتیاز احتساب کرنے کو تیار ہوں، جب آپ خود ہی چور ہوں۔ دیکھیں اس وقت پاکستان کے بھی سب سے بڑے مسئلے کیا ہے؟ کرپشن، اور یہ چوری کی جو ہم بات کرتے ہیں، کرپشن چوری وہی قیادت وہی روک سکتی ہے جو خود ہے اپنا احتساب کرنے کو تیار ہو۔ جب آپ اب جب وکی لیکس کے اندر بھی رپورٹس آئیں کہ کراچی کے اندر جو سیاسی جماعتیں ہیں جنہوں نے کہ مسلح اپنے گروپس بنائے ہوئے، جب سیاسی جماعتیں خود ایسے گروپس کی سرپرستی کریں گی تو آپ کیسے توقع کرتے ہیں کہ پولیس یا رینجرز یا کوئی اور آ کے جو ہے وہ حالات کو ٹھیک کر سکے گا؟ تو لہٰذا سیاسی جماعتوں کے اوپر بہت ایک بڑی ایک اہم ذمہ داری آتی ہے۔ ٹھیک ہے، اب اگر ہم بات کریں یہ اتحادوں کی، کہ ظاہر ہے ایک طرف تو پاکستان کی جو معیشت میں جو سب سے زیادہ حصہ ہے جس شہر کا، کراچی کا، اور یقینی طور پر پاکستان کا انحصار ہے اس پر، اور ہر صورت میں امن و امان قائم کرنا حکومت کی وہاں پر ذمہ داری بنتی ہے، ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے، لیکن دوسری طرف اتحاد بھی بن رہے ہیں۔ پراچا صاحب، جماعت اسلامی کی جانب سے بھی تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے، خصوصی طور پر مسلم لیگ نون کے ساتھ، کیا کہیں گے آپ کی کیا شرائط ہیں کہ اگر یہ ایک متحدہ اپوزیشن بنتی ہے تو؟
کہ حالات اور واقعات کے اندر جس طرح کی ایک صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ ہماری آزادی اور خود مختاری کو چیلنج ہے، پاکستان پر امریکی یلغار، بالادستی اور ان کی طرف سے حملہ وہ اپنی بدترین شکل میں جاری ہے، اور اس طرح کا ایک دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ ہماری فوج کے اندر بھی امریکن افسران جا کر بیٹھ جائیں، یا شمسی ایئر بیس اگر خالی کرنے کو کہا جاتا ہے تو وہ انکار کر دیتے ہیں۔ عام آدمی جو ہے وہ مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے ہاتھوں انتہائی تنگ آمد بجنگ آمد پہ پہنچا ہوا ہے، اور اس کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہمارے ساتھ ہوگا۔ ایسے عالم کے اندر کسی قومی ایجنڈے پہ لوگوں کا اکٹھا ہونا وہ تو بہرحال ایک وقت کی ضرورت ہے، لیکن وہ ہو قومی ایجنڈے پہ، اور مسلم لیگ نون کی طرف سے جو بات کی گئی اس میں نہ کسی ایجنڈے کی بات ہے اور نہ ہی ماضی کے اندر اتحادوں کے حوالے سے جو جماعتوں کے ساتھ، جس میں جماعت اسلامی بھی ہے، تحریک انصاف بھی ہے، اے پی ڈی ایم کی جماعتیں بھی ہیں، یعنی جن کے ہاں بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا گیا کہ جی انتخاب کا بائیکاٹ کیا جائے گا، پھر اس کے بعد بائیکاٹ سے واپس آنے کا کسی اے پی ڈی ایم کے اجلاس کے اندر فیصلہ نہیں ہوا، وہ خود انہوں نے فیصلہ کر لیا۔ اسی طرح سے 3.25 سال ہے حکومت کے اندر شامل رہے ہیں، یعنی حکومت کے ساتھ ساری چیزوں میں لوگ ان کو حصہ دار سمجھتے ہیں۔ ٹھیک ہے پراجا صاحب، اب ہمیں اس گفتگو میں جوائن کیا ہے اقبال ظفر جھگڑا صاحب نے بھی۔ جھگڑا صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ عمر چیمہ صاحب آپ بتائیے، آپ کے کیا تحفظات ہیں؟ آپ کن شرائط پر نون کے ساتھ اتحاد کریں گے یا الائنس کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں جاوید صاحب، اتحاد سیاسی جماعتیں بناتی ہیں، رابطے بھی کرتی ہیں، لیکن اس کا کوئی ایجنڈا ہوتا ہے، قومی مفاد کے ایشوز ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ جس طرح پراجا صاحب نے بھی کہا کہ یہ جو الائنس بنانے کی بات ہو رہی ہے ابھی تک اس کا کوئی ایسا ایشوز کوئی ایسے سامنے واضح نہیں آئے، اور دوسری یہ بات کہ یقیناً جو مسلم لیگ نون کی جو قیادت ہے اس کے جو ماضی کا کردار ہے اس کی وجہ سے بہت سے تحفظات ہمیں ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں جب کوئی بھی اتحاد اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب اس کے اندر موجود قیادت جو ہے وہ اپنے ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر قومی مفاد کے لیے کام کرے۔ وہ جو منیمم کامن ایجنڈا پہ جب وہ جماعتیں تمام اپنے اختلافات کو بالاتر رکھ کے جب ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں منیمم کامن ایجنڈے پہ، تو اس کے اوپر کم از کم جو ہے کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ اور میاں صاحب نے ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ 2008 کے الیکشن کے اوپر بھی کہ اپنے ذاتی مفادات اور باہر کے پریشر کی وجہ سے انہوں نے بالکل جو اے پی ڈی ایم کا فیصلہ تھا اس کو چھوڑ کے کیا، اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ 3.5 سال سے چاہے وہ وفاقی حکومت ہو چاہے وہ صوبائی حکومت ہو، یہ سب کے سب مل کے جو انہوں نے ایک موقعہ کی سیاست کی ہے جس کی وجہ سے قوم کو جو ایک تاریخی بحرانوں کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک جھگڑا صاحب آپ فرمائیے، یہ جو ایم کیو ایم کے ساتھ آپ کا ہوا ہے، یہ جو اس کو ہم الائنس کہیں؟ سب سے پہلے میں اس میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ کہ آپ نے کہا کہ ایم کیو ایم سے الائنس بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ میں اس کو الائنس کا نام دینا مناسب نہیں سمجھوں گا۔ یہ الائنس تو نہیں ہے، البتہ پارلیمنٹ میں جوائنٹ اپوزیشن کی بات آپ کر سکتے ہیں کہ ہم نے اس کو جوائنٹ اپوزیشن کے طور پہ ان دا پارلیمنٹ جو ہے، جو اپوزیشن میں آنا چاہتی ہیں پارٹیز، ان کے ساتھ مل کر قومی ایشوز پہ سٹینڈ لینا ہے۔ تو الائنس جو ہے وہ ٹوٹلی ایک ڈفرینٹ سبجیکٹ ہوتا ہے، اور وہ جب مرحلہ آئے گا تو وہ میرے خیال میں کہ کچھ بہت ہی ڈفرینٹ کنڈیشنز پہ اور ڈفرینٹ ایشوز پہ بات چیت ہوگی۔ یہ تو پیورلی نیشنل ایشوز پہ جو اس وقت صورتحال ملک میں بن چکی ہے، جس سے عوام پریشان بھی ہیں، مایوس بھی ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس پہ ہر ایک جمہوری قوت جو پارلیمنٹ میں ہے یا پارلیمنٹ سے باہر ہے، سب کا یہی فرض بنتا ہے کہ اس پہ ایک نیشنل ایجنڈا سمجھ کر اس پہ ایک جوائنٹ سٹینڈ لے کر ہم اس کو فائٹ آؤٹ کریں، اور جو مسائل ہیں عوام کے ان پہ بھی ہم کچھ حل لے کر آئیں، اور جو اس وقت ملک جن چیلنجز سے دو چار ہے ملک کو بھی ٹھیک ہے جھگڑا صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے، آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، چیمہ صاحب بھی ہیں اور فرید پراچا صاحب بھی ہیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔ پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں فرید پراچا، عمر سرفراز چیمہ اور اقبال ظفر جھگڑا۔ پراچا صاحب آپ فرمائیے گا، یہ تو اسی طرح بظاہر ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ الگ الگ سمتوں میں ہی جائے گی، الگ الگ ہی یہ سلسلہ رہے گا؟
نہیں، یہ تو ایک نیچرل بات ہے کہ اسے اکٹھا ہونا چاہیے، ایک بات ہونی چاہیے، لیکن اب تک تو 3 سال گزرے ہیں اس میں حکومت نے حکومت نہیں کی، اپوزیشن نے اپوزیشن نہیں کی، جس کے نتیجے کے اندر آج ہم ایک ایسی دلدل کے اندر پھنسے ہوئے ہیں جس سے نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا۔ یہ ہم جو ایک جوائنٹ اپوزیشن ہے اس میں جماعت اسلامی بھی سینٹ کے اندر شامل ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جتنے حالات کی ایک پیچیدگی ہے اور جس طرح کا اس کا جبر ہے اور جس طرح سے لوگ ایک انتہائی شدید رد عمل کی صورتحال میں پہنچے ہوئے ہیں، اس سے کوئی نکلنے کا راستہ ہونا چاہیے۔ عام آدمی انتہائی پریشان ہے، اس کا احساس کر کے کوئی جوائنٹ ایجنڈا، کوئی قومی ایجنڈا، کوئی ملک کو ان حالات سے نکالنا۔ معیشت تباہ و برباد ہے، 2 ارب روپے کے نوٹ ہر روز شائع کیے جا رہے ہیں، 11,000 ارب روپے کا قرضہ ہے، حکمرانوں کی کرپشن اسی طرح جاری ہے، عدلیہ کے ساتھ ایک ٹکراؤ یعنی اداروں کا ایک ٹکراؤ جو ہے وہ ہو رہا ہے اور عدلیہ کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے کرپشن کے موضوع کے اوپر۔ کوئی آئینی جھگڑا نہیں ہے عدلیہ کے ساتھ۔ تو یہ ساری وہ صورتحال ہے کہ جس میں کوئی جوائنٹ قومی متفقہ ایجنڈا ہونا وہ تو بہرحال ایک وقت کی ضرورت ہے، اور اس سلسلے کے اندر پارٹیوں کو مل بیٹھنا چاہیے۔ جماعت اسلامی خود بھی یہ کوشش کرے گی، ہم عام آدمی کے پاس بھی پہنچ رہے ہیں، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ گجرانوالہ میں بھی ہمارا 15 جولائی کو دھرنا ہے، تو ہم یہ بات جو ہے نا کہ جی عام آدمی کو اکٹھا کیا جائے، اس کو آپ حوصلہ بتائیے، دیا جائے۔ آپ ظاہر ہے آپ تو ایوان سے باہر ہیں، ایوان سے باہر رہ کر آپ کس طرح سے حرکت کر رہے ہیں؟ لیکن جاوید، آپ جیسا بھی بات ہو رہی تھی کہ پارلیمنٹ میں بیٹھی ہوئی چاہے وہ حکومت ہے چاہے اپوزیشن ہے، انہوں نے صرف ایک ہی کام کیا کہ لوٹ مار کی، اور ایک چور نے دوسرے چور کی چوری کو پروٹیکشن دی ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں جو جماعتیں اپوزیشن کی جو باہر بیٹھی ہیں، جنہوں نے ایک اصولی موقف کے تحت سیاسی قربانی دی، عدلیہ کا ساتھ دیا، وہی 3 سال سے مسلسل جو ہے عوام کے حقوق کے لیے جدوجہد کری، چاہے وہ دھرنے ہو، چاہے وہ احتجاج ہو، چاہے وہ لانگ مارچ۔ آپ کے سامنے ہے کہ جن کو روٹی کپڑے مکان کا جنہوں نے وعدہ کیا، انہوں نے اس کا روٹی کپڑے مکان کا کیا حال کیا ہے۔ جنہوں نے عدلیہ آزاد کرانی تھی وہ بھی وکی لیکس میں آ گیا کہ جو جا کے شہباز شریف جا کے برائن ہنٹ کے گٹے گوٹے پکڑتے گئی تھی ہماری حکومت بحال کر دے، چیف جسٹس بحال ہوتا نہیں ہوتا۔ تو قوم سے جو وعدے کیے گئے تھے وہ اس کا جو پرفارمنس ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اسی وجہ سے تحریک انصاف نے حکومت ہٹاؤ ملک بچاؤ کا جو اعلان کیا ہے اس کے اندر ایک واضح ایک ایکشن پلان دیا ہے کہ آپ کسی طور پہ بھی یہ جو حکمران جو ہیں ان کو یہاں پہ مزید جو ہے نہیں برداشت کیا جا سکتا۔ فوری طور کے اوپر الیکشن کروائے جائیں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے تحت جو ہے عبوری حکومت قائم ہو، اور اس کے بعد فری اینڈ فیئر الیکشن کروائے جائیں نئی لسٹوں پہ۔ آپ کے سامنے آپ کو پتہ ہے کہ 3.5 سال انتظار کرنے کے بعد ہم نے سپریم کورٹ پہ جا کے جعلی ووٹ کی بات ہو رہی ہے۔ یہ آپ کے جو تحفظات ہیں، جگڑا صاحب جمعیت علماء اسلام کے تحفظات ہیں، جماعت اسلامی کے ہیں، تحریک انصاف کے ہیں، کیسے دور کریں گے آپ کی قیادت اور آپ کی جماعت؟ دیکھیں جی، میں ان کو یہ ایک اسی پروگرام کے ذریعے میں یہ چیز بڑی واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے تحفظات تو ہر ایک جماعت کے ساتھ ہو سکتے ہیں، جس طرح آپ نے دیکھا کہ ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ہمارے تحفظات موجود ہیں، لیکن جہاں پر قومی ایشوز آ جائیں اس میں تو یہ سوچنا ہی نہیں چاہیے۔ اور جماعت اسلامی اور تحریک انصاف جو کہ بہت بڑی بڑی باتیں آج کل تحریک انصاف کر رہی ہے، ان کو تو یہ چیز سامنے رکھنا ہی نہیں چاہیے کہ جی ہم نے کچھ شرائط رکھ کر اس نیشنل ایجنڈے کو پورا کرنا ہے۔ ان کو تو بغیر سوچے سمجھے جہاں پر نیشنل ایجنڈا کی بات آ جائے اور قوم و ملک کی بات ہو، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ غیر مشروط طور پہ ان کو سامنے آ کر ان قوتوں کا ساتھ دینا چاہیے جو ملک کو اس بحرانی کیفیت سے باہر نکالنا چاہتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت جلد ان کی سمجھ میں بھی یہ بات آنی چاہیے، بلکہ آ گئی ہوگی، اور مجھے امید ہے کہ اس مسئلے میں ان کو بھی کوئی شرائط یا کوئی ماضی کے جو تلخیاں ہیں یا کوئی غلطیاں ہیں ان کو ہرگز بھی سامنے نہیں رکھنا۔ ٹھیک ہے، وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک کا۔ میں اس مرحلے پہ شکریہ ادا کروں گا عمر سرفراز چیمہ صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری اطلاعات آپ کا، اور فرید پراچا صاحب آپ کا۔ جگڑا صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیں گے کیونکہ ایک نقطہ ہے پیپلز پارٹی پنجاب کی پارلیمانی پارٹی نے اٹھایا ہے، اس کا ہم ایک آپ سے موقف جاننا چاہیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔
प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इकबाल ज़फ़र झगड़ा साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं। झगड़ा साहब बहुत शुक्रिया, आपने इंतज़ार किया। झगड़ा साहब, आज पीपल्स पार्टी पंजाब की जो पार्लिमानी पार्टी थी उसका जो इजलास हुआ है उसमें कहा गया है कि मुस्लिम लीग नून के जो अरकान असम्बली हैं उनके फंड्स बंद कर दिए जाएँ क्योंकि वो हुकूमत के खिलाफ अलायंस बना रहे हैं। जी, फंड मैं समझता हूँ कि उनको सोचना चाहिए कि वो किस कानून और किस आइन के तहत ये फंड रोके जा सकते हैं। ये फंड्स पार्लियामेंटेरियंस के फंड्स होते हैं और ये आईनी तौर पे अगर पीपल्स पार्टी के पार्लियामेंटेरियंस को मिल रहे हैं तो कोई वजह नहीं है कि वो दूसरी जमातों के पार्लियामेंटेरियंस को क्यों नहीं मिलेंगे। ये तो आइन और कानून के तहत भी इसको नहीं रोक सकते। अगर वो इसको रोकने की कोशिश करेंगे, यकीन करें उनको। बहुत शुक्रिया इकबाल ज़फ़र झगड़ा साहब आपका। और अब हम बात करेंगे मुल्क के मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ जगह पर जो सरकारी हस्पताल हैं वो हुक्काम की जो बेहिसी है उसकी मुँह बोलती तस्वीरें हैं, क्योंकि इन सरकारी हस्पतालों में सूरत हाल बहुत तशवीशनाक है। अगर हम एक जायज़ा लें कि 18 करोड़ की आबादी वाले मुल्क में सिर्फ 4,794 डिस्पेंसरियाँ, 5,561 देही मराकज़ सेहत के 612 सब हेल्थ सेंटर्स और 4,698 बुनियादी सेहत के जो मराकज़ हैं वो मौजूद हैं। पाकिस्तान में 45 मिलियन से ज़ायद शहरियों को सेहत की बुनियादी सहूलतें मैसर नहीं हैं और पिछले 8 सालों में मुल्क में सिर्फ 42 हस्पताल तामीर किए गए हैं, जिसमें 40 शहरों में और सिर्फ 2 देही इलाकों में तामीर हुए हैं। एक और जो तशवीशनाक सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान में 2 लाख अफराद के लिए एक तिब्बी मरकज़ है। ये सूरत हाल कितनी तशवीशनाक है, इसी पर बात करने के लिए आज हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है एक सर्वे ग्रुप की चेयरपर्सन मोहतरमा मुसर्रत कदीम ने। बहुत शुक्रिया मुसर्रत कदीम साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। आपने खुद भी सरकारी हस्पतालों का सर्वे किया है, क्या कुछ देखा है आपने इन सरकारी हस्पतालों में? एक्चुअली सरकारी अस्पताल जिनके हवाले से मैं बात करूंगी वो जो प्राइमरी सेकेंडरी लेवल पर जो हमारे बेसिक यूनिट्स हैं, बेसिक हेल्थ यूनिट है, जो रूरल हेल्थ यूनिट है और जो तालुका या तहसील हेडक्वार्टर और जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के अस्पताल हैं हम उन्हीं की जो है ओवरसाइट करते हैं। और इस वक्त जो डेटा और हमारी जो मंथली रिपोर्ट इस वक्त आई है वो हमने कोई 81 बेसिक हेल्थ यूनिट को इस दफ़ा हमने चुना था ताकि हम उनकी ओवरसाइट कर सकें। और उसमें सिचुएशन इतनी गंभीर मैं कहूँगी कि नहीं है भी और नहीं भी है इन द सेंस कि जो हमारे अर्बन सेंटर्स हैं, अर्बन सेंटर से जुड़े हुए हेल्थ यूनिट्स हैं वो तो गुजारा भी करते हैं और बल्कि बहुत अच्छे हैं। वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा है और वहाँ मेडिसिन्स भी अवेलेबल हैं। लेकिन जितने भी आप दूर होते जाते हैं, रूरल एरियाज़ में जाते हैं, उतना ही जो है उनकी हालत जो है वो ख़राब भी होती जाती है। वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के भी इश्यूज़ हैं, वहाँ पे स्टाफ के बिहेवियर के भी इशू हैं, वहाँ पर डॉक्टर्स की एब्सेंटीज़ के भी प्रॉब्लम्स और इश्यूज़ हैं। तो ये तो बेसिक वो एक इशू है जिसके ऊपर हम बात करते हैं। हम समझते हैं कि पाकिस्तान में जो कि हेल्थ के हवाले से जो इश्यूज़ हैं प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ यूनिट्स में, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर के हों, चाहे वो स्टाफ के हों, चाहे वो मेडिसिन की प्रोविज़न के हों, जो बेसिक सर्विसेज की प्रोविज़न के हैं, तो उनको जब तक इम्प्रूव नहीं करेंगे उस वक़्त तक जो है हेल्थ के इश्यूज़ के ऊपर, हेल्थ के जो प्रॉब्लम्स हैं पाकिस्तान में इसी तरह से रहेंगे। लेकिन इसकी ज़ाहिर है ये सर्वे तो आपने किया है, लेकिन इसकी बेहतरी के लिए भी आपने कोई रिकमेंडेशन दी हैं, हुकूमत को दी हैं, या इस हवाले से भी कोई काम हो रहा है? क्योंकि हम देख रहे हैं कि शहरों में तो जाहिर है कि सेहत के जो मराकज़ होते हैं उस जानिब बहुत तवज्जो दी जाती है, लेकिन देही जो इलाके हैं उनमें इस जानिब कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी जाती। ऐसा है कि जो मैं आपसे ये अर्ज़ करना चाहूँगी कि हम पॉलिसी लेवल पे इस वक्त बात नहीं करें, क्योंकि मैं फैफन के जो मेथडोलॉजी थोड़ा सा उस पर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस वक्त हम कोई 150 कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में
पुलिस, हेल्थ, एजुकेशन, सर्विसेज डिपार्टमेंट, इनके ऊपर इनका जो भी गवर्नेंस के हवाले से जिनकी जो सर्विसेज हैं हम उसको बेसिकली हम इनकी परफॉर्मेंस को हम मॉनिटर करते हैं। और हम हेल्थ में हर दफ़ा जो है वो एक नया यूनिट लेते हैं। इस दफ़ा हमने बेसिक हेल्थ यूनिट की को दिया था और 81 मैंने आपसे कहा कि 81 ओवरऑल हमने इनकी परफॉर्मेंस को देखा है और इनके इश्यूज़ को हमने जो है वो हाईलाइट करने की कोशिश की कि वहाँ का क्या क्या प्रॉब्लम्स है, क्या क्या इश्यूज़ हैं, लोगों को जो है वो डॉक्टरों के हवाले से क्या कोई कंप्लेंट है और क्या मेडिसिन उनको मिल रही हैं कि नहीं, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के क्या इश्यूज़ हैं। तो हमने बेसिकली इसको देखा है और हमारा बेसिक मकसद ये होता है कि हमारे जो वहाँ पे कंस्टिट्यूएंट्स है, वहाँ पे जो आवाम है वो इन्फॉर्म्ड हो, उनको भी पता चले कि भी गवर्नेंस का जो इशू इन सारे इदारों के हवाले से है, पब्लिक इंस्टीट्यूशंस का जो अकाउंटेबिलिटी का जो एलिमेंट है या ट्रांसपेरेंसी का है वो किस हद तक जो है वो वहाँ पर मौजूद है और ये कितने अकाउंटेबल और ट्रांसपेरेंट है। तो हम इन चीज़ों को बेसिकली देखते हैं ताकि वो एक एक्टिव सिटीज़न का रोल अदा करते हुए अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को इन्फॉर्म कर सकें उन इश्यूज़ पे और सिर्फ एनेक्डोटल बात ना करें बल्कि वो रिसर्च बेस्ड एक जो है उनके पास एक डाटा होना चाहिए जिसके ऊपर वो अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को सोल्यूशन भी दें, रिकमेंडेशंस भी दें ताकि उसके वो कुछ डिलीवर कर सकें। तो हमारा बेसिक मकसद ये है, हम इन्फॉर्म करना चाहते हैं अपने सिटीजन्स को और उनको इंगेज करना चाहते हैं लेकिन ऑब्जेक्टिवली, ताकि वो कल जब उनके पास इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स आएँ तो उनको वो रिकमेंडेशंस दें जो कि रिसर्च बेस्ड हों और जो कि ठीक है। अच्छा, ये मुशर्रफ साहबा, इसमें एक और जो बड़ा अहम ट्रेंड है जो हमने देखा जो हमारे यहाँ है कि डॉक्टर्स जो हैं वो शहरों में ज़्यादा आराम महसूस करते हैं, वहाँ पे ज़्यादा खुश होते हैं और देही इलाकों की तरफ वो बहुत कम तादाद पे जाते हैं। आप के मुशाहिदे में क्या बात आई है कि इसमें कोई इस सोच में कोई तब्दीली आई है या फिर सूरत हाल जूं की तू ही है कि वैसे ही तमाम जो डॉक्टर्स हैं या जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनकी जो तवज्जो है वो बड़े शहरों की जानिब ही होती है? ये तो बिल्कुल नेचुरल सी बात है कि हर एक को चाहे अपनी फैसिलिटीज़ देखनी होती हैं। डॉक्टर्स तो स्पेशली अगर आप उनको इंसेंटिव्स नहीं देंगे तो वो तो शहर का ही रुख करेंगे। तो इसमें जो हमारे मुशाहिदे में ये जो 81 में बेसिक यूनिट्स की बात करें यहाँ पर डॉक्टर्स मौजूद हैं। मैं सिर्फ उन 81 बेसिक यूनिट्स की बात करूँ, यहाँ पर कुछ हॉस्पिटल्स में नहीं हैं जो कि बहुत कम परसेंटेज है, लेकिन बाकी में जो है वो हॉस्पिटल्स भी मौजूद हैं और पैरामेडिकल स्टाफ जो है वो कहीं पर सारा मौजूद है लेकिन कहीं कहीं पर जो है उसके हवाले से पोस्टें खाली हैं। लेकिन हम सिर्फ 81 की बात करें, यहाँ पर तो 100 के तादाद में बेसिक यूनिट्स हैं जहाँ पर और बहुत से इश्यूज़ हैं। लेकिन मैं सिर्फ अपने रिपोर्ट के हवाले से इस वक्त आपके साथ जो है एक किस्म की। अच्छा, ये इसमें जो आपने देही मराकज़ जो देखे, आपने 81 जो मराकज़ देखे, इसमें एक तो अहम नुक्ता उठाया कि पीने का साफ़ पानी और इसके साथ साथ जो दीगर जो बुनियादी ज़रूरियात होती हैं जिसमें ज़ाहिर है कि वॉशरूम्स हैं या हेल्थ केयर की जो बुनियादी ज़रूरियात होती हैं उनको फिर कैसे बेहतर किया जा सकता है, जो आपने देखा, क्या उसके लिए हमारे पास वसाइल मौजूद हैं और हम उस जानिब तवज्जो नहीं दे पा रहे? देखें, हमारा तो काम है कि वो हम उठाएं, हम बताएं कि भाई ये प्रॉब्लम्स और इश्यूज हैं। जैसे आपने कहा कि 20% जो यूनिट्स हैं उसमें पीने का पानी भी मुयस्सर नहीं है और इसी तरह से बिजली नहीं है। तकरीबन मतलब बहुत से हॉस्पिटल हैं जहाँ पर बिजली भी नहीं है और जहाँ पर दीवार भी नहीं है, बाथरूम्स नहीं हैं। 25% में बाथरूम्स भी नहीं है और मतलब ऑपरेशन जो आप उसके कहें कि वो एक ऑपरेटिव जो फैसिलिटीज़ होती हैं वहाँ पर मौजूद नहीं है। इसके लिए हमारा, चूंकि हम एक ओवरसाइट ग्रुप हैं, हम तो ओवरसाइट करते हैं और हम इश्यूज़ को उठाते हैं और उसके लिए नेचुरली जो है इदारों को बताते हैं कि भाई ये इश्यूज़ और प्रॉब्लम्स हैं। एंड आई एम ग्लैड कि जब हमारा इस तरह के इश्यूज़ हम उठाते हैं किसी भी इंस्टीट्यूट के हवाले से, तो इस वक्त जो है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने हमको फिर कांटेक्ट किया और वो जो यूनिट्स जहाँ पर हमने प्रॉब्लम्स और इश्यूज़ बताए थे तो उन्होंने उन्हीं यूनिट्स का जो है लिस्ट बनाई एंड आई एम श्योर कि वो उस पर इम्प्रूवमेंट ज़रूर लाएंगे। हमारा
بیسک جو ہم کام کرتے ہیں تاکہ ہم ایشوز اٹھائیں، بتائیں لوگوں کو یہ ایشوز اور پرابلمز ہیں، اور تاکہ گورننس امپروو ہو ان علاقوں میں اور ان انسٹیٹیوشنز میں. ٹھیک ہے، ہمارا تو یہ رول ہے. اور ہمارے بہت بہت شکریہ محترمہ مسرت قدیم صاحبہ، ہم سے گفتگو کر رہی تھیں، اور انہوں نے جن علاقوں میں دیکھا ہے جو ہیلتھ کیئر کی جو بنیادی صحت کے مراکز ہیں مختلف، وہ انہوں نے دیکھے ہیں، اور اس میں جو مخدوش صورتحال ہے اس سے وہ ہمیں آگاہ کر رہی تھیں. اب پاکستان کی معیشت کے لیے ایک اچھی خبر، ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں تو صورتحال خراب ہو رہی ہے، لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملکی زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں وہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے ہیں، اور اس کی جو مجموعی مالیت ہے وہ 18 ارب ڈالر سے تجاوز کر گئی ہے. اسٹیٹ بینک کے مطابق جون کے آخری ہفتے کے دوران زر مبادلہ کے ذخائر میں تقریباً 4.5% اضافے سے 18 ارب 24 کروڑ ڈالر یہ اس کے وہ ہو گئی. اس عرصے میں مرکزی بینک کے ذخائر 14 ارب 78 کروڑ 65 لاکھ ڈالر، جبکہ کمرشل بینکوں کے جو ذخائر ہیں وہ 3 ارب 46 کروڑ 6 لاکھ ڈالر تک پہنچ گئے ہیں. گزشتہ مالی سال کے دوران ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں مجموعی طور پر 1 ارب 50 کروڑ ڈالر کا اضافہ ہوا ہے، جس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ جب ریزروز اتنے بڑھ جائیں تو یہ معیشت کے لیے کافی مثبت اشارے ہیں. اور اس میں جو باہر کے ممالک سے ریمیٹنسز لوگوں نے بھیجے ہیں اس کا بھی کنٹریبیوشن ہے، اور جو معاشی نظام ہے اس پر عوام کا اعتماد بڑھا ہے، اور لوگوں نے ہنڈی کے بجائے بینکنگ چینل کے ذریعے پیسے بھجوائے ہیں. یعنی ملک کے معاشی نظام پر عوام کا اعتماد بحال ہوا ہے، اور اس سے کہا یہ جا رہا ہے، جو معاشی تجزیہ کار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت پر اس کے اچھے اثرات آنے والے دنوں میں ملیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ IMF کے ساتھ جو مذاکرات چل رہے ہیں اس حوالے سے بھی یہ ایک امید افزا خبر ہے. پاکستان کی معیشت کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام نیوز واچ سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.